साकिब वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ साहब भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। अता साहब, एक बहुत अहम फैसला, बहुत बड़ा फैसला, कैसे देखते हैं साहब? तारीखी दिन है और मैं ये समझता हूँ कि हक सच की फतह हुई है। ये बात रोज़े रोशन की तरह आया है कि जनरल फैज हमीद पीटीआई के पॉलिटिकल एडवाइजर बन के काम कर रहे थे और बाद रिटायरमेंट जब उन पे कदगन थी कि वो सियासी सरगर्मियों में हिस्सा नहीं लेंगे, तो उन्होंने ना सिर्फ सियासी सरगर्मियों में हिस्सा लिया बल्कि मुल्क में इंतशार फैलाया, मुल्क के अंदर जो है वो बगावत को फरोग दिया, रेट ऑफ द स्टेट को कमजोर करने की कोशिश की और मुल्क के अंदर साजिशों को जो है वो उन्होंने आगे बढ़ाया। तो मैं ये समझता हूँ कि ये एक इंसाफ पर मबनी फैसला है, हक और सच की फतह है और ये अकाउंटेबिलिटी के लिए आज बहुत बड़ा दिन है कि देखिए फौज के अंदर जो इंटरनल मैकेनिज्म्स हैं अकाउंटेबिलिटी के वो बड़े स्ट्रांग हैं और फौज जब एहतसाब करने पे आती है तो एक ड्यू प्रोसेस को फॉलो करती है। 15 माह इनका ट्रायल चला और उस ट्रायल के दौरान तमाम शवाहिद सबूत सामने रखे गए और जो गवाहान थे उनके बयानात कलमबंद किए गए और इनको भी भरपूर मौका दिया गया कि ये अपने आप को डिफेंड करें, अपनी सफाई में कोई चीज सामने लेके आए, मगर इररिफ्यूटेबल एविडेंस था इनके खिलाफ, यानी नाकाबिले तरदीद सबूत थे इनकी पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंट के, पीटीआई के सियासी मुशीर होने के हवाले से और इसके साथ साथ अपनी इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल करने के और अपनी पोजीशन को मिसयूज करने की और लोगों को नुकसान पहुंचाने के, जिसमें टॉप सिटी का केस आपके सामने है। तो इन्होंने ना सिर्फ ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट की वायलेशन की बल्कि दीगर जराइम जो हैं उसके ये मुर्तकिब पाए गए हैं। तो हम ये समझते हैं कि एक तारीखी फैसला और आज पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ा दिन है कि एक ऐसा मुजरिम जिसने मुल्क को कमजोर करने की कोशिश की, जिसने 9 मई जैसे संगीन वाकयात में अपना किरदार अदा किया, जिसने सियासी जमात की मुआवनत करते हुए अपनी पोजीशन को मिसयूज किया, ये तमाम जराइम के वो मुर्तकिब पाए गए हैं और आज हक और सच की फतह का दिन है। ठीक है, एता साहब ये कहेगा कि जो पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंट जिसका जिक्र किया गया इस फैसले में भी, तो जो उसके बेनिफिशरीज थे, अब आप समझते हैं कि मामला उन तक भी जाएगा, पकड़ उन तक भी मजीद मजबूत होगी? देखिए ये क्योंकि कानूनी मामला है, अब आगे देखते हैं कि मामला आगे कैसे चलते हैं, मगर आपने ISPR की प्रेस रिलीज देखी, उसके आखिर में ये भी दर्ज है कि जो इनकी पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंट थी उसकी मजीद भी इन्वेस्टिगेशन की जा रही है। इनकी सियासी मुदाखलत की फहरिस्त इतनी लंबी है कि अभी उसमें मजीद चीजें भी सामने आएंगी और आगे मजीद भी इन्वेस्टिगेशन बढ़ेगी। मगर ये जो फैसला आया है, ये रेड लाइन क्रॉस करने वाला एक शख्स जो उस वक्त ना सिर्फ अपनी पोजीशन को मिसयूज कर रहा था बल्कि लोगों को नुकसान पहुंचा रहा था और मुल्क को नुकसान पहुंचा रहा था, तो हम ये समझते हैं कि हक सच की फतह है और आज एक बहुत बड़ा दिन है पाकिस्तान। रेड लाइन का अता साहब आपने जिक्र किया, तो रेड लाइन उस दौरान हमने देखा कि और भी बहुत सारे लोगों ने क्रॉस की थी। अता साहब हमारे साथ मौजूद हैं, राब्ता ग़लबन मुनक़ता हो गया है। आपको बताएं कि साबिक़ लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद को 14 साल कैद बामुशक्क़त की सज़ा सुना दी गई है। आयशा, आप हमारे साथ मौजूद हैं, आप बताइएगा, आपने अता तारड़ साहब की गुफ्तगू मुलाहिज़ा की और किरण भी हमारे साथ मौजूद हैं। किरण, आपसे बात जारी थी, जो अताउल्लाह तारड़ साहब की गुफ्तगू भी आपने मुलाहिज़ा की है और जो बेनिफिशरीज हैं इसके उनके हवाले से बात हो रही है कि जो गिरफ्त है, अब जो गिरफ्त है उन तक और मजबूत होगी। बिल्कुल ऐसा ही है, उन तक ग्रिप और मजबूत होगी और अब मामला जो है वो हुकूमती कोर्ट में ज्यादा आ गए हैं, क्योंकि जैसा कि अता था आप खुद बात कर रहे थे कि फौज के अपने अंदर एक मैकेनिज्म होता है और उस मैकेनिज्म के तहत जिस तरह की प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन हुई, प्रॉपर उनको मौका भी दिया गया, उनके लॉयर्स भी पेश होते रहे और फिर उसके बाद ये मुकम्मल सबूत और शवाहिद के बाद आज हमारे सामने फैसला आ गया है। अब यहाँ पर दूसरी साइड पर जो चीजें, जो सबूत और शवाहिद हैं, ये प्रोसिक्यूशन को लेकर चलने पड़ेंगे आगे और हुकूमत की कोर्ट में मैं इसलिए कह रही हूँ कि बॉल आ गई है क्योंकि जो सिविल अदालतों में मामलात चल रहे हैं, अब यही अगर सबूत और शवाहिद जो वहां पर पेश हुए और उन्हीं सबूत और शवाहिद के बिना पर अगर फौजी अदालतों में कहीं सजा हो रही है, अगर कहीं कोर्ट मार्शल हो रहा है, अगर कहीं 14 साल कैद बामुशक्कत हो रही है, तो फिर दूसरी तरफ सिविल अदालतों में भी उन्हीं सबूत और शवाहिद को बुनियाद बनाया जा सकता है और उन्हीं सबूत और शवाहिद की बुनियाद पर जो बाकी लोग जो बेनिफिशरीज हैं उनके लिए भी सजाएं जो है वो अदालतों की जानिब से आ सकती हैं। लेकिन उसके लिए प्रोसिक्यूशन की बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी और जिम्मेदारी बन जाएगी कि उन तमाम केसेस को उसी तरह से पेश किया जाए, उसी तरह से प्रेजेंट किया जाए, क्योंकि हमने माजी में देखा है कि हमारे सामने एक नैरेटिव तो रहा, हमारे सामने पता तो हमें चला, हमने देखा भी, हमारे सामने वो मनाजर भी आए, हमें वो फुटेजेस भी दिखाई गई, हमने वो वीडियोस भी देखी हैं कि पाकिस्तान में किस तरह से 9 मई का वाकया रूनुमा हुआ। लेकिन जब यही मामला अदालतों में गया तो कहीं ना कहीं हमें प्रोसिक्यूशन के वो फ्लॉस नजर आए, वो कहीं ना कहीं वो फेलियर्स हमें नजर आए कि फिर सवाल बारहा यही बनता रहा
کہ اگر فوجی عدالتوں سے کیسز ہو رہے ہیں، اگر وہاں پر چیزیں ثبوت اور شواہد کی بنیاد پر سامنے آ رہی ہیں، اگر وہاں سے سزائیں ہو رہی ہیں، تو پھر سول عدالتوں میں ایسے معاملات کیوں نہیں ہو رہے، وہاں پر چیزیں لیٹ کیوں ہو رہی ہیں؟ تو وہاں پر ہمیں کہیں نہ کہیں پروسیکیوشن کا فلا دیکھنے میں آیا، وہاں ہمیں کہیں نہ کہیں پروسیکیوشن کی کمزوریاں دکھائی دی. تو اب اسی لیے میں کہہ رہی ہوں کہ یہ بال جو ہے وہ اب حکومت کی کورٹ میں آ گئی ہے، اور حکومت کو اب زیادہ بہتر انداز میں، پروسیکیوشن کو زیادہ بہتر انداز میں معاملے کو لے کر آگے بڑھنا ہوگا، کیونکہ یہ ایک بہت امپورٹنٹ فیصلہ تھا. یہ وہ ڈیسیجن تھا کہ جس کے آنے کے بعد آگے کا راستہ سیاسی جماعتوں کے لیے بھی طے ہونا ہے، ان سیاسی جماعتوں کے لیے بھی طے ہونا ہے کہ جنہوں نے پولیٹیکلی جو بینیفیشری رہے ہیں، جنہوں نے بارہا آ کر بتایا بھی ہے، جن کے آن ریکارڈ وہ بیانات اور وہ اسٹیٹمنٹس بھی موجود ہیں کہ کس طرح سے سیاسی طور پر انوالو کرتے رہے یا استعمال کرتے رہے. تو اب یہ بڑا امپورٹنٹ ہو جائے گا، اور یہ اب آگے کی راہ متعین کرے گا کہ آگے آنے والے وقتوں میں اب پاکستان کی سیاست کس طرف جائے گی. اور اس فیصلے کو جو ایک نظیر بنایا گیا ہے، جو ایک مثال بنایا گیا ہے، یہ آگے اب انفلوئنس کس طرح سے کرتا ہے، یہ بڑا امپورٹنٹ ہوگا دیکھنا. یہ بڑا امپورٹنٹ ہے، یہ فیصلہ آگے کیسے انفلوئنس کرتا ہے. کرن ساتھ ہی موجود رہیے گا. سمیرا، ایک تو آپ اپنی بات کنٹینیو بھی کیجیے گا، ہم چاہیں گے کہ فیصلے کے جو مزید نکات ہیں وہ ذرا تفصیل سے آپ ہمارے سامنے رکھ سکیں. جی بالکل، ہم پہلے بھی یہی بات کر رہے تھے کہ اس میں بڑے باضابطہ طریقے سے، بڑے ایک کلیریفیکیشن کے ساتھ ہی بتایا گیا ہے کہ یہ 4 وہ نکات ہیں جن کے اوپر ان کو سزا دی گئی ہے. ٹھیک ہے سمیرا، قطع کلامی کی معذرت، فیصل باوڑہ صاحب سینیٹر ہمیں جوائن کر چکے ہیں. فیصل صاحب، ابھی کرن ناز صاحبہ بھی آپ سے کچھ دیر پہلے یہی کہہ رہی تھی کہ آپ کی جو گفتگو ہوتی ہے یقینی طور پر جو آپ ان کے پروگرام میں بھی کرتے ہیں، بارہا ہم سے بھی بات کرتے ہوئے کہہ رہے ہوتے ہیں، بہت دورس ہوتی ہے، اس کے نتائج ہم دیکھتے ہیں. پیر کافی اہم آپ نے قرار دیا ہے فیصل صاحب، تو آگے مزید کیا فیصلے ہم دیکھ رہے ہیں پھر؟ جی آپ کا دیکھیں جی، یہ ابتدا ہے. اس میں 9 مئی کا کیس انوالوڈ، ابھی تک اس کی ٹرائل چل رہی ہے. تو بہت عذاب جیسی چیزیں بانی کے لیے، تحریک انصاف کے لوگوں کے لیے جو سائیڈ میں ہو گئے ہیں، ان کے لیے اثر مننا ٹائپ لوگ جنہیں کرسی کا ناجائز فائدہ اٹھا کے وکٹ کے 10 طرف کھیلا گیا ہے. دیکھیے یہ ابتدا ہے. اس کے اندر جس آدمی نے، طاقتور آدمی نے، یہ 75 سال میں نہیں ہوا، یہ ہمارے CDF فیلڈ مارشل آصف منیر صاحب کو اسی لیے قوم دیوانی کی طرح پیار کرتی ہے کہ وہ جیتی ہوئی فوج تو ہے، شہیدوں کی فوج بھی ہے، لیکن اکاؤنٹیبلٹی کا جو پیرامیٹر ہے، جو فاؤنڈیشن ہے، وہ انہوں نے اپنے ادارے سے ڈالی ہے. تو جو آج تک ہمیں شکایت ہوتی تھی، ہم بات کرتے تھے کہ سیاستدان ہوتا ہے، غریب ہوتا ہے، لیکن ان کا کچھ نہیں ہوتا، وہ بنیاد ہو گئی اور اس کا پیرامیٹر اب بہت آگے تک جائے گا. میں آپ کو کہہ رہا تھا کہ پاکستان میں 1 انچ کی گنجائش ہی نہیں آئے گی. میں آپ کو کہہ رہا تھا سزائے موت کے نہ ہوگی تو 14 سال ہوگی منیمم. یہ ایک کیس ہے، ابھی مزید کیسز باقی ہیں. کچھ کیسز بانی کے 9 مئی کے علاوہ بھی ہیں، ان کا بھی ریٹن آن دا وال ہے. اب یہ بربریت، غنڈہ گردی، بدماشی، دیکھیں آپ کو یاد ہوگا 9 مئی سے 1 سال پہلے بھی نکال دیتا. میں روک رہا تھا ان کو، میں کہہ رہا تھا ایک جگہ نہ جائیں، بالکل، تو میں نکالا گیا. آج جو باپ بنے ہوئے تھے، وہ جو ملک سے بڑا سمجھتے تھے، چاہے وہ سیاستدان ہو، لیڈر ہو، فوجی ہو، جج ہو، جرنیل ہو، میں ہوں، آپ ہوں، کوئی اوپر نہیں ہے. پاکستان پہلے ہے، اور یہ بنیاد CDF فیلڈ مارشل صاحب نے ڈالی ہے. یہ ابتدا ہے. اس ابتدا کا آپ کو ابتدا کہہ رہا ہوں، اٹس ناٹ دی اینڈ، اٹس دی بگننگ. یہ سٹارٹ ہے، یہ چھوٹا سا سٹارٹ ہے. آنے والے دنوں میں جو آپ دیکھیں گے کہ پاکستان سے ہر قسم کا گند صاف کر دیا جائے گا. بین الاقوامی طور پہ اس کو سراہا جا رہا ہے، کیونکہ یہ کبھی آپ نے پریسیڈنٹ نہیں دیکھا تھا کہ ایک ادارے کے اندر جس قسم کی اس کے ایکس جنرل اور آج کا فیض حمید نے جو بربریت کی، میڈیا کے ساتھ، جوڈیشری کے ساتھ، ریاست کے ساتھ، فوج کے ساتھ، سیاست کے ساتھ، پاکستان کے ساتھ، میرے ساتھ، آپ کے ساتھ، یہ اللہ کی شان ہے. تو جو باتیں کہیں وہ پروردگار کرم سب چیز سچ ہوتی نظر آتی ہیں اور سب ہوتی نظر آتی چلی جائیں گی. اب بدماشی کا ایلیمنٹ، غنڈہ گردی کا ایلیمنٹ، پاکستان سے جلاؤ گراؤ مار دھاڑ کا ایلیمنٹ کسی کے لیے بھی، سمیت PTI ساری پولیٹیکل پارٹی پورے پاکستان کے لیے، اس کو اکاؤنٹ فور اور اگنور نہیں کیا جائے گا. ٹھیک ہے فیصل صاحب، جی آپ نے سما سے ہی بات کرتے یہاں پر ہم سے ہی بات کرتے ہوئے کہا تھا کہ اگلا ہفتہ اور پیر کے دن سے سب کو نظر آ جائے گا کیا ہونے جا رہا ہے. آگے کچھ آپ بتا سکتے ہیں، کوئی گائیڈ کر سکتے ہیں کہ آنے والا وقت کیا خبریں لا رہے ہیں ہمارے لیے؟ آنے والا وقت، آنے والا سورج جو پاکستان کے لیے